नाम जो टेली मेडिसिन का शोबा है वो कोविड में खासा उभर कर सामने आ रहा है और हुकूमत जो है इसके ऊपर अभी काफी एक्टिव और संजीदा भी दिखाई दे रही है। वो इस तरह से कि हुकूमत ने डॉक्टर्स के मशवरे से अब एक टेली सेंटर भी कायम किया है जहां पर आपको डॉक्टर्स की जो फुल सर्विसेज हैं वो आपको घर बैठे मिल सकती हैं, आपको मशवरों से लेकर अद्वियात तक आपको मिल सकती हैं। तो क्या जरूरत है कि जब तक खुदा ना खास्ता कोई सीरियस या संजीदा सूरत हाल नहीं है आप अपने पेशेंट को हॉस्पिटल लेकर जाएं। इसी मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ जो एक्सपर्ट जो डॉक्टर शामिल गुफ्तगू है मैं उनका तारुफ आपसे करवाते चलूं। डेंटल कंसल्टेंट सलीमा नवीद मांझी साहिबा, गुड मॉर्निंग टू द शो। कैसी हैं आप? मैं ठीक, थैंक यू सो मच। अच्छा डॉक्टर, मुझे सबसे पहले ई कंसल्टेशन शोबे से मुतालिक थोड़ा सा हमारी ऑडियंस को अवेयर कीजिएगा। ठीक है, सो ई कंसल्टेशन जिसे हम टेली हेल्थ या टेली मेडिसिन कहते हैं, टेलीफोन से निकला है। जैसे फोन पे राब्ता करते थे जैसे पुराने जमानों में, इस तरह से अब वाया वर्चुअली हम जो है वो कोशिश करते हैं कि पेशेंट्स की सारी जो भी मसले हैं उनको सुने वीडियो के थ्रू, टेलीफोन के थ्रू, और फिर उसको अकॉर्डिंगली इस तरह ट्रीट करें। सो टेली मेडिसिन केम इनटू बीइंग बहुत पहले से ही, लेकिन मैं कहूंगी कि कोविड के टाइम पे इसका थोड़ा रुझान और ज्यादा बढ़ा। इसका एक खास रीजन ये था कि हॉस्पिटल्स उस वक्त जो इमरजेंसी ट्रीटमेंट है सिर्फ वही करती थी, जो नॉर्मल कंसल्टेशन के कोई मसले थे वो सारे जो है वो होल्ड पे चले गए थे। तो उस सूरत में लोगों ने ये सोचा कि अब ई कंसल्टेशन टेली मेडिसिन का टाइम आ गया है, क्योंकि अब जाहिर है लोगों को घर बैठ के कंसल्टेशन चाहिए। तो उस सूरत में इसने बहुत काम किया और माशाल्लाह मैं बहुत ज्यादा अप्रिशिएट करूंगी सेहत कहानी को, ओला डॉक को। बहुत सारे बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स के अंदर, आगा खान यूनिवर्सिटी के अंदर, बहुत बड़े हॉस्पिटल किंग एडवर्ड्स के अंदर ई कंसल्टेशन का अब अलग से एक पोर्शन आ चुका है जो कि वो टेली हेल्थ को लेकर चलते हैं। कोई भी ऑन स्पॉट वर्चुअली, इवन आप अगर मैं आपको एक मजे की बात बताऊं कि लोग जो है वो सर्जरीज भी जो है वो एक सर्जन से सुन के और वो लाइव बता रहा होता है और डायरेक्टली वो सामने परफॉर्म कर रहे होते हैं। यानी कि इट हैज गॉटन सो मच नाउ फेमस और इतना अप्रोप्रिएट हो चुका है लोगों के लिए कि अब उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो आई थिंक। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे बताएंगे कि जो पेशेंट है वो टेली मेडिसिन के लिए किस तरीके से कनेक्ट कर सकता है विद द राइट डॉक्टर? ओके, सो वी हैव सर्टेनली सो मेनी पेजेस एंड सो मेनी मैं कहूंगी कम्युनिटी बने हुए हैं जिसमें आप ओला डॉक का मैंने बात की, जिसमें सेहत कहानी की बात की, उसमें हर डॉक्टर की एक पिक्चर के साथ उसकी पूरी प्रोफाइल लिखी हुई होती है प्रोफेशन की। ये कुछ एप्लीकेशंस हैं जो हमें हमारे फोन में करनी है। यस, हम ऑनलाइन भी कर सकते हैं बहुत ज्यादा फोन पे, या आप लैपटॉप के थ्रू भी अपने कर सकते हैं उसमें। लेकिन ये इसकी अवेलेबिलिटी का ये एक फायदा होता है कि आप घर बैठे क्लिक कर सकते हैं डॉक्टर की अपॉइंटमेंट्स बुक करवाने के लिए। आपको कोई क्यू में नहीं लगना पड़ता, आपको बहुत बड़ी वेटिंग नहीं करनी पड़ती। आपको एक डॉक्टर की सिलेक्शन उसकी प्रोफाइल के थ्रू आप ले रहे होते हैं, एक्सपीरियंस एक्सपर्टीज के अकॉर्डिंगली आप उसको क्लिक कर रहे होते हैं। और उसका फायदा ये होता है कि फिर आप एक लंबी कतार में नहीं होते, आपको डायरेक्टली उसका डे मिल जाता है। आपको उस दिन प्रेजेंट होना है, डॉक्टर उस दिन प्रेजेंट होगा और आपको कंसल्टेशन। अच्छा डॉक्टर साहब, रोजमर्रा की जिंदगी में हमारे घर में भी या कुछ ऐसे हादसात हो जाते हैं जैसे कि बच्चों का किचन में जाना और हाथ जल जाना, या माओ का किचन में कट लग जाना, या बच्चों को किसी किस्म की चोट लग जाना, या किसी पेशेंट का फौरी तौर पर हार्ट अटैक का आ जाना। तो ऐसे में फैमिली भी पैनिक कर जाती है, हॉस्पिटल पहुंचने के लिए भी बहुत वक्त दरकार होता है। तो फर्स्ट एड जो है हम कनेक्ट करके क्या वो घर पर अपने पेशेंट को फौरी तौर पर दे सकते हैं? बिल्कुल, ये बहुत अच्छी चीज है कि मैं कहूंगी कि अब टेली हेल्थ का एक और फायदा है। जैसे पहले हमने बात की ना, एप्लीकेशन से आप अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। कुछ ऐसी भी है जो इमीडिएटली आप जो है वो टॉक भी कर सकते हैं डॉक्टर से। तो डॉक्टर्स के कुछ अप्रोप्रिएटली नंबर्स अवेलेबल होते हैं, आप क्लिक करके उन पर कॉल कर सकते हैं और वो आपको गाइड करेंगे कि आप ये दवाई कर लें या ये कर लें, यूज जो भी है। इससे एक फायदा आपका ये होता है कि कोविड के अंदर आपका एक्सपोजर एक तो बच रहा है, जो भी हॉस्पिटल पे आप जा रहे हैं और आपको एक्सपोजर करना पड़ता है। दूसरी बात यह है कि अगर खुदा न ख्वास्ता ऑन वे अगर आप वहां पहुंचते हैं और ऑन द वे अगर कुछ हादसा ऐसा हो जाता है जो आपके लिए एक्सेप्टेबल नहीं था, तो वो एक चीज आपके लिए भी एक डिसहार्टनिंग होती है। तो टाइम उस वक्त आपके लिए सब कुछ होता है, इंपॉर्टेंट होता है। तो कॉल पे आपको डॉक्टर जो है वो गाइड कर देते हैं और आप फिर। अच्छा, दूसरी एक और चीज मैंने बहुत मजे की एक चीज पढ़ी ऑनलाइन जो मैं शेयर करना चाहूंगी। बहुत सारे लोग कहते हैं कि हम लैपटॉप हर वक्त साथ में नहीं रखते, तो इसलिए फोन की एप्लीकेशन फोन पे व्हाट्सएप के थ्रू भी आ सकती है आपके पास। तो बहुत सारे डॉक्टर्स आपको फोन पे प्रिस्क्रिप्शंस दे देते हैं, आपको वॉइस नोट्स के थ्रू बता देते हैं, या वीडियो कॉल्स के थ्रू आपको गाइड कर देते हैं। यानी इतनी एक्सेसिबिलिटी हो गई है कि अब वो चीजें हमारे दूर नहीं है। यानी कि अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई अमेरिका में डॉक्टर पाकिस्तानी चला गया है और आपका उससे नहीं है राब्ता, तो आप ऑन कॉल उसको ले सकते हैं। और मजे की बात मैं आपको बताती हूँ, हमारे इतने सारे डॉक्टर्स हैं माशाल्लाह, वेल प्रोफेशनल्स हैं जो शादी करके बाहर चले गए या कोई और मुल्क में चले गए हैं, तो उनके थ्रू भी हम इसके थ्रू टेली हेल्थ के थ्रू मैं कह रही हूँ हम उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आई थिंक दैट इज कमेंडेबल। अच्छा,
خواتین کے لیے ٹیلی میڈیسن نے کتنے جو ہے مواقع فراہم کیے ہیں؟ کیونکہ اگر ہم لوگ میڈیکل کالجز کی بات کریں تو وہاں پر جو 70% ہے وہ جو ہے طالبات کی پرسنٹیج ہے، جبکہ جو پریکٹسنگ ہے وہ دیٹ از 23%. یس اگریڈ. میں بتاؤں گی کہ آپ نے بالکل اسٹیٹک صحیح بتایا ہے. صحت کہانی کی ایک میں بہت بڑی سٹوری پڑھ رہی تھی اور انہوں نے خود ہی بتایا کہ ہمارے ساتھ یہ جو جب کووڈ آیا تو ہم نے اس چیز کو یہ فیل کیا کہ خواتین جو تھیں اس ٹائم پہ جب وہ بہت شادی ہو گئی یا کوئی بھی اپنے مسئلے مسائل کی وجہ سے شادی کرنے کے بعد ان کے گھریلو کوئی کام تھے، بچہ ہو گیا، اس وجہ سے وہ تھوڑی سی پیچھے ہٹ گئی اور ذمہ داریوں کی وجہ سے انہوں نے اپنی جو ایک میں کہوں گی پروفیشن اس کو کنٹینیو نہیں رکھا. تو وہی والی بات جب 23% سے رہ گئی تو ہمارے پاس ایک لارجر بلک تھا جو اس وقت نہیں کیٹر ہو رہا تھا. جب ٹیلی ہیلتھ آیا تو اس کا فائدہ یہ ہوا کہ وہ لوگ جو گھر پہ بیٹھ کے کام کرنا چاہتے ہیں، جو 48 سے 36 آورز کی نہیں کرنا چاہتے ہیں ایمرجنسی ڈیوٹی یا جاب، تو وہ گھر پہ بیٹھ کے کچھ کنسسٹنٹ آورز کے لیے اپنی ایک ڈیوٹی دے سکتے ہیں. اور دیکھا یہ گیا ماشاءاللہ کہ 1500 سے شروع ہوا تھا یہ اسٹیٹسٹکس جو خاتون وہاں پہ کام کر رہی تھی صحت کہانی میں، اور اب وہ 5000 تک پہنچ چکا ہے. یعنی کہ یو کین سی اے گریٹر اسپائک آف پیپل ہو آر کمنگ ہیئر. تو فیمیلز کے لیے اپنے اپروپریٹ آورز، اپنی خود کی فیزیبلٹی کی سے وہ وہاں پہ گئی ہیں، کام کر رہی ہیں، اور ماشاءاللہ ابھی بھی اور آ رہی ہیں اس طرح کی خواتین جو ان کو لگتا ہے کہ گھر پہ بیٹھ کے وہ کر سکتے ہیں اور وہ جاب لیس بھی نہیں ہے اور وہ اپنی پریکٹس میں بھی اب آ رہی ہیں. That's amazing. ڈاکٹر کتنا ضروری ہے کہ ہم اس اویئرنیس کو مزید اسپریڈ کریں، مزید ہم اس پر بات کریں کہ چونکہ کووڈ کے دن ہے تو کتنا ضروری ہے کہ ہم ٹیلی میڈیسن کا جو شعبہ ہے اس میں مزید جو ہے اس کو سپورٹ کریں، اور جو لوگ ہیں وہ بغیر کسی وجہ کے بار بار اسپتالوں کا رخ نہیں کریں. اس حوالے سے اویئرنیس ہونا کتنا ضروری ہے، اور یہ an easy method also. یس اینڈ آئی تھنک میں تو پہلے آپ کو یہ بہت اپریشیٹ کروں گی آپ کے چینل کو کہ جنہوں نے یہ اپنے سوشل میڈیا کے تھرو جو ہے یہ لوگوں کی طرف اویئرنیس دی ہے. آئی تھنک دس از دا وے وی کین کریٹ دی اویئرنیس بٹوین پیپل کہ کس طرح سے آپ ان ایپس کو ڈاؤن لوڈ کریں. ابھی آپ ان پہ دیکھیں، جانچیں، ان پہ دیکھیں ڈاکٹرس کی ایکسپرٹیز کیا ہے. میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ان ایپس کے تھرو آپ بہت ڈسکاؤنٹڈ کنسلٹیشن بھی لے سکتے ہیں. یعنی کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو بہت زیادہ اماؤنٹ دینا پڑ رہا ہے کوئی کنسلٹیشن کے لیے، وہ بھی نہیں ہے. پرسنٹیجز آف پہ بھی ہے، ڈسکاؤنٹس پہ بھی کنسلٹیشن مل رہی ہیں، اور ایکسپرٹیز آپ ہمیشہ سے جانیں گے تو آپ کو پتہ لگے گا کہ یہ ڈاکٹر کیسا ایکسپیرینس کیسا رہا. تو آئی تھنک آپ اپنے گھروں میں بات کرتے ہیں، جب ڈسکشنز کرتے ہیں لوگوں کے درمیان یا سوشل میڈیا کے تھرو، اپنے پیجز کے تھرو، گروپس کے تھرو آپ یہ اسپریڈ کریں تاکہ ورڈ آف ماؤتھ سے یہ اسپریڈ ہوگا تو کمیونٹی سے یہ لارجر گلوبل تک چلا جائے گا. Exactly. تو آئی تھنک دس از دا وے وی کین ایکچولی سو چیریٹی بگینس ایٹ ہوم. اپنے گھر سے شروع کریں اور پھر یہ لوگوں کو بتانا شروع کر دیں. تو آئی تھنک دس از دا وے وی کین ڈو اٹ، اور اس کا ایکسپیرینس تو لوگوں کے درمیان واقعی بہت اچھا رہا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحبہ، کتنا ضروری ہے کیونکہ شہروں میں تو ہمارے پاس اسپتالوں کی ڈاکٹرز کی جو فیسلٹی ہے وہ ہمیں اس میں کوئی کمی نظر نہیں آتی ہے، لیکن دیہی علاقوں میں اگر ہم اس بات کو مزید اسپریڈ کریں تو وہاں کے لوگوں کے لیے کتنی زیادہ آسانی ہے کہ وہاں کے لوگ جو اکثر کہ نہیں ان کی رسائی تک اچھے ہاسپٹلز یا ڈاکٹرز ہوتے تو وہ کتنے سارے حادثات سے بچ سکتے ہیں. ویری نائسلی آسکڈ. میں بتاؤں گی 50% سے بھی لیسر جو ہماری پبلک ہے پورے عوام میں، پاپولیشن میں، ان کو تو رسائی نہیں ہے کہ وہ ایک ایلیٹ ایک ٹریٹمنٹ لے سکیں یا پھر مینجمنٹ لے سکیں، کنسلٹیشن ڈاکٹر سے کنسلٹ تک کر سکیں. تو وہ صورتحال یہ ہوتا ہے کہ پھر وہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ان کی رسائی بھی نہیں ہوتی یا وہ پہنچ نہیں سکتے. وہی والی بات ہے کہ رورل ایریاز میں وہ رہتے ہیں. تو جب ان کو اربن ڈاکٹرز کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے تو یہ بیسٹ ٹیلی ہیلتھ تھا جس نے ان کو وہاں تک ایکسیسیبل کروایا. اینڈ آئی تھنک ٹیلی ہیلتھ ہیز ٹریمینڈس بینیفٹس جو لوگوں تک، وہ جو بہت زیادہ فار ایریاز میں رہتے ہیں ان تک بھی یہ رسائی ہوئی ہے، اور ڈاکٹرز سب کے لیے ایکولی مینج کیا انہوں نے. تو آئی تھنک دیٹ از ویری ہیلپ فل فار دیم ایز ویل. اوکے، گورنمنٹ اس میں کتنا جو ہے وہ ایکٹیو دکھائی دے رہی ٹیلی سینٹرز قائم کرنے کے حوالے سے؟ میں نے جیسے بات کی کنگ ایڈورڈ کے اندر بھی ماشاءاللہ سے آ گیا ہے ہمارے پاس سروسز. ہر ہاسپٹل کے اندر اب ایک الگ سے ٹیلی ہیلتھ کا ایک ڈپارٹمنٹ بن گیا ہے، اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ ڈاکٹر اسی ویسینٹی میں بیٹھ کے ڈاکٹر جو ہے وہ پوری ان کے پاس ویب کیمپس اور پوری ایک ٹیکنالوجی کے ساتھ جو ہے وہ وہاں پہ بیٹھے ہوتے پریپیئرڈ تاکہ وہ پوری طرح گائیڈ کر سکیں کہ کیا کس طرح سے کون سا سرجری کرنی ہے، کون سی کنسلٹیشن. بہت سارے لوگوں نے پہلے یہ شکایتیں بھی کی کہ ای کنسلٹیشن سے آپ کنسلٹیشن لے سکتے ہیں، تو سرجری اگر کرنی ہو تو آپ نے یہ اب ہم آپ کو بتا دیں کہ بہت ساری جگہوں پہ یقیناً میں آپ کو اس کا ایک ریفرنس بھی دوں گی کہ آغا خان یونیورسٹی نے گلگت کے اندر یہ بہت بڑا ایک ایگزامپل بھی ہوا تھا، میڈیکل سینٹر ہے وہاں پہ گلگت کے اندر، وہاں پہ لائف سرجری کروائی تھی سی سیکشن، اور ماشاءاللہ وہ جو ہے وہ سکسیسفل
सक्सेसफुल भी हुई, और ये एक छोटी सी एग्जांपल इस तरह से तो हो रही है। बाहर के मुल्कों में तो पहले भी था, लेकिन पाकिस्तान में अब माशाल्लाह बहुत इसका रुझान आ गया। आई थिंक और डॉक्टर साहब जिस तरह से कि हमारा वक्त जो है वो तेजी से गुजर रहा है, लोगों के पास टाइम भी नहीं है, हमारे शहरों में जो ट्रैफिक है वो बड़ी डिस्टर्ब भी दिखाई देती है, तो ऐसे में आप अपना वक्त भी बचा सकते हैं, ट्रैफिक से भी आप बच सकते हैं। पेमेंट मेथड इज ऑल्सो ऑनलाइन। मैं चाहूंगी कि आप इस हवाले से भी पेमेंट मेथड हमारे पास दो तरीके के होते हैं। एक हमारे पास क्रेडिट कार्ड का होता है, डेबिट कार्ड का होता है। इजी पैसा और अब जैस वो तो ऑलरेडी हमारे लिए एक्सेसिबल है, तो लोग आराम से जो है वो अपने घर बैठे पेमेंट कर सकते हैं, और ना आपको कोई ऐसी हासिल है कि आपको वहां जाना है, किसी को भेजना है। घर बैठ के आप पेमेंट करें और आपकी जो है फीस आप जो है वो सबमिट कर दें, और आपकी प्रिस्क्रिप्शन आपको ऑन स्पॉट आपकी ईमेल पे भी आ सकती है, एक तरीका ये होता है, या आपके व्हाट्सएप नंबर पे भी आ सकती है, जो आपके पास उस वक्त जो है वो अवेलेबल होगा। थैंक यू सो मच डॉक्टर सलीमा, आपने टाइम निकाला हमारी ट्रांसमिशन के लिए, और आप बात कर रही थी टेली मेडिसिन के हवाले से, विच इज कॉमन आफ्टर कोविड।